Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। तमाम दोस्तों का, तमाम अहबाब का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। सबसे पहले जो सब्सक्राइब कर रहे हैं, अपनी आरा दे रहे हैं और तजावीज़ देकर इस प्रोग्राम को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए मुझे मुसलसल मसरूफ रखे हुए हैं। यूं ही जुड़े रहिए इस प्रोग्राम के अंदर, क्योंकि इस प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करते हैं इन अपने रोज़ाना के रवैयों पे, रोज़ाना की ज़िंदगी के डेली लाइफ के मसाइल पे, अपनी शख्सियत को, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए जो हम कर सकते हैं उनके ऊपर मुसलसल डिस्कस करते हैं, और ये हमारे एक लर्निंग प्रोसेस का एक पार्ट है। तो हम अपने अगले प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। इसमें एक सवाल है जो बहुत अहम सवाल है। एक सवाल आया है कि हम जिंदगी में, हम अपने सोशल लेवल पे, सोशल सर्कल में या अपने ताल्लुकात में, जब हम ताल्लुकात बनाते हैं, हम बहुत से लोगों से मिलते हैं जिनको जानना पहचानना बहुत मुश्किल हो जाता है। कौन से ऐसे ज़राए या तरीके या कौन से ऐसे स्टेप्स या ऐसी चीज़ें हैं जिनको सामने रखकर हम शॉर्टकट के तौर पे किसी को पहचान सकें, या उस नज़र से देखें तो हम किसी इंसान को जांचने का कोई ऐसा पैमाना हो, या कोई ऐसी चीज़ें जिसको हम बरूएकार ला सकें और अपने आप को बेहतर कर सकें किसी इंसान को देखने में, पहचानने में। तो ये बहुत अहम सवाल है। आपको जैसा कि मालूम है कि हमारे यहाँ जो मुनाफकत और जो खुद नुमाई और जो दौर दौरा है जिस तरह का हमारे यहाँ सोशल एंगल पे, वहाँ पे पहचान कदरे मुश्किल हो चुकी है इंसान के असल और नकल में, दोनों में पहचान करनी। तो इसके लिए एक पैमाने जो है, वैसे तो बज़ाहिर कोई ऐसा खास पैमाना नहीं होता, इंसान डिपेंड करता है कि कोई किस एंगल से देख रहा है, और फिर ये चंद ऐसी चीजें होती हैं जिनको हम अपने आप को बेहतर बना के हम अपनी नजर को शार्प कर सकते हैं, अपनी बीनाई को, हम अपने जो अवेयरनेस को, अपनी जो शख्सियत को बेहतर तौर पे रियलाइज करवा सकते हैं। इन चीजों को सिर्फ इन पे हम वर्कआउट करके, ये हमारे अपनी ग्रोथ के लिए होता है। किसी दूसरे को जज करने के का कम अपने आप को बेहतर बनाने का ज्यादा है। तो ये चंद चीजें हैं जिनको हमें समझना चाहिए, ये हमें खुद को भी स्टेबल करती हैं। तो इनमें पहला तो ये है कि हमेशा आप जब भी किसी इंसान के साथ ताल्लुक में आते हैं, किसी भी इंसान के साथ ताल्लुक रखते हैं, चाहे वो किसी भी एंगल का है, किसी भी ताल्लुक में है, तो आप पहले तो ये देखिए, तवज्जो दीजिए कि वो इंसान जो है आम पब्लिक में उसके रवैया कैसा है, खासतौर पे उन लोगों के साथ जिसके साथ उसका कोई लेना देना नहीं है, जो स्ट्रेंजर है या उनके साथ कोई मफाद का कोई ऐसा ताल्लुक या रिलेशन नहीं है। क्योंकि हमारा जो अमूमन जो हमारा इंसान की जो फितरत है वो ये है कि जहाँ इंसान अपना, जहाँ उसका मफाद होता है, जहाँ ताल्लुक होता है, कोई लेना देना होता है, वहाँ वो काफी जो है एहतियात बरतता है। लेकिन जिनके साथ ताल्लुक का कोई ऐसा ताल्लुक ना हो, वहाँ इग्नोरेंस या वहाँ नजरअंदाजी अपनी शो करता है, यहाँ उसका रवैया कदरे अलग होता है। यहाँ से हमें उस इंसान का डबल स्टैंडर्ड या वो चीजें नजर आ जाती हैं, जिस भी इंसान की हो, चाहे वो कोई भी है। तो ये पहचान का एक बुनियादी और बहुत ही सतही लेवल का एक फार्मूला है कि हमेशा इंसान को इस नजर से देखिए, वहां देखिए, जो वहां भी सही है तो वो इक्वल होगा, वरना फिर उसके दो स्टैंडर्ड नजर आ जाएंगे। अब ये दूसरा जो बेहतर है, जो एक बड़ा अहम चीज है हमारे मुआशरे के हिसाब से, जो हम बचपन से भी सुनते आए हैं कि हमें बताया जाता था कि हमेशा ये सुनो कि वो क्या कह रहा है, हमें बड़े बड़े खुतबे सुनाए जाते थे, लेकिन हमें हमेशा उनके अमाल जो है डिफरेंट नजर आए, जिसने हमें शऊर की उम्र में हमें मुतनफर किया उन चीजों से। क्योंकि शऊर आने पे आप अमल मांगते हैं, और अमल ही असल चीज है, किरदार ही असल चीज है। हमें क्योंकि सुनाया जाता था, दिखाया नहीं जाता था, अब वक्त आया देखने का जब हमारी सुनी सुनाई सब गारत हुई। तो इसलिए यही से अपने आप को फिक्स कर लीजिए इन चीजों की वजह से कि वो तजुर्बात आगे मत दोहराइए। हमेशा ये देखिए कि वो कोई क्या कर रहा है, क्या वो इंसान जो आपको बता रहा है वो वही कर रहा है, अगर नहीं तो उसको साइड पे लगा दीजिए, वक्त मत बर्बाद कीजिए वहां। हमेशा ये देखिए कोई क्या कर रहा है, ये कभी मत सुनिए कोई क्या कह रहा है। कहने की तकरीर, खताब, तहरीर, ये तमाम जो चीजें हैं इनको साइड पे लगा दीजिए। ये तो कोई किसी की भी पढ़ सकता है, कोई लिखी लिखाई भी सुना सकता है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। ये दौर वो हवा हुए। अब आप ये देखिए जो कोई क्या कह रहा है,
عمل ہوگا تو وہ چیزیں کام آئیں گی، وہ بیلنس کر جائیں گی، عمل نہیں تو سب زیرو۔ لہٰذا ہمیشہ یہ دیکھیے کوئی کیا کر رہا ہے۔ جب آپ عمل پہ بات کریں گے تو آپ کا بہت زیادہ جو معاملات میں آپ کو جس طرح چھانٹی کر لیتے ہیں آپ کو ان لوگوں کے درمیان میں چھانٹی کرنا بہت آسان ہو جائے گا، وہیں پہ آپ جو ہے اکثریت کی چھانٹی میں نکل جائیں گے۔ یہ آپ کا دوسرا پیمانہ ہے ہمیشہ عمل جو ہے۔ اب تیسرا آتا ہے کہ آپ اپنی چھٹی حص پہ ہمیشہ اعتماد کرنا سیکھیے۔ چھٹی حص جو ہے انسان کے پاس فطرت کا دیا ہوا وہ پیمانہ ہے جو اس کو سینسر کے طور پہ دیا گیا ہے، کسی بھی انسان کو پرکھنے کے لیے، کسی بھی انسان کو یہ وائبس کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے آپ کا فوراً وہ آپ کو ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے اگلے انسان کے بارے میں، اس کی ارادوں کو، اس کی شخصیت کو، اس کے بیہیویئر سے، اس کی وائب سے۔ تو اس لیے اس کے اوپر آپ اپنا اعتماد کرنا سیکھیے۔ اس کو جب ہم اعتماد کرتے ہیں، اس کو استعمال کرتے ہیں، اس کے اوپر ہم ٹھہرتے ہیں تو ہم اس کو شارپ کرتے ہیں، اس کے استعمال سے اس کو، تو وہ اتنی زیادہ سٹرونگ ہوتی ہے۔ جب سٹرونگ ہوتی ہے تو وہ زیادہ ہمارے لیے کارآمد ہوتی ہے۔ اپنی چھٹی حص کے اوپر اعتماد کرنا، اس کو شارپ کرنا، اس کا استعمال کرنا سیکھیے۔ یہ فطرت کا پیمانہ ہے جو کبھی غلط نہیں ہوتا، یہ چیز سب سے زیادہ کارآمد ہے۔ اور جو اگلا ہے انسان کا وہ یہ ہے کہ آپ انسان جو ہوتا ہے نا، یہ انسان کی رویوں کو اگر ہم پہچانتے ہیں تو ہم اس پہ توجہ دیجئے کہ یہاں پہ انسان ہمیشہ جو ہے اس کا کردار جو ہے اس کی چوائسز سے تشکیل پاتا ہے۔ وہ جو زندگی میں چوائسز کرتا ہے، جو فیصلے کرتا ہے، جو اس کو آپ جب اس کی چوائسز کے اور اس کے فیصلوں کے پیٹرن دیکھیں گے، اگر وہ اسی پیٹرن پہ بار بار چوائسز بھی اویل کر رہا ہے، اسی کے وہی فیصلوں کی وہی پیٹرن ہے، تو آپ کو وہاں سے انسان کے رویے کی پہچان ہو جائے گی۔ آپ کے لیے آپ انسان کے یہ جو چیزیں ہیں یہ انسان کے کردار کی عکاسی کرتے ہیں۔ انسان کیسے فیصلہ کرتا ہے، انسان کیسے جو بیہیویئر اس کا ہوتا ہے، کیسے وہ کس طرح کی چوائسز اپنی زندگی کے لیے پسند کرتا ہے، کس طرح کی چیزیں چوز کرتا ہے وہ اپنے لیے، یہ چیزیں جو ہیں ان کے پیٹرن جو ہیں یہ آپ کے لیے سب سے ایک طرح کا ایک اور پیمانہ ہے اس انسان کو دیکھنے کا، قریب سے جانچنے کا، اس انسان کو پرکھنے کا، یہ بھی اس انسان کا۔ اب جو ایک آخری پیمانہ میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ وہ ہے کہ انسان کا جو کردار ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھیے کہ کردار انسان کا ہمیشہ وقت لیتا ہے کھلنے میں۔ یہ اس کو وقت دیجئے، کبھی جلد بازی مت کیجئے کسی تعلق میں، کسی سمجھنے میں، ہمیشہ وقت لگائیے، وقت کے ساتھ ٹھہریے اور وقت دیجئے کسی کو سمجھنے کے لیے۔ جب آپ وقت کے ساتھ چلتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ ہمیشہ انسان کا جو کردار ہے وہ وقت کے ساتھ ہی آپ کے سامنے آتا ہے۔ اور خاص طور پہ کوئی بھی انسان جو آپ کے ساتھ تعلق میں ہے، وہ جب اس کے اوپر زندگی میں ہارڈشپ آتے ہیں، چیلنجز آتے ہیں، اس کو فیصلے تلخ کرنے پڑتے ہیں اپنی زندگی کے لیے، اس وقت اس کا جو کردار ہوتا ہے وہ اصل کردار ہوتا ہے۔ ہمیشہ اس لیے وقت دیا کیجیے، ہمیشہ ہر تعلق کو، اور اس کو اصل پیمانہ انسان کو پرکھنے کا اس وقت میں ہوتا ہے جب انسان کی پھر زندگی کا کوئی تلخ مرحلہ ہے، ہارڈشپ کا ٹائم ہے، مشکل وقت گزر رہا ہے، وہ جیسا بیہیویئر، جیسا ایٹیٹیوڈ، جیسا اس کا نظر آئے گا اس ٹائم پہ، وہ اصل انسان ہے۔ تو یہ انسان کے چند جو میں نے آپ کو بنیادی طریقے بتائے ہیں کسی بھی انسان کو دیکھنے کے، تعلق کے زمرے میں جب آپ کسی سے تعلق رکھتے ہیں اس سے پہلے آپ کو جو چیزیں سمجھ آنی چاہیے ان کو دیکھنے کے لیے، یہ چند بنیادی چیزیں ہیں۔ یہ کوئی ایسی اتھینٹک جو ہے وہ چیزیں نہیں ہیں کہ ان کی بیس کیا جائے، لیکن یہ آپ کی فطرت اور آپ کے رویوں میں ایک طرح سے جو پیمانے ضرور ہیں، اور یہ انہی اویئرنیس، انہی تجربات کی نظر کے سے جو ہیں ان کو بروئے کار لاتے ہوئے ان کو تشکیل دیا گیا ہے، یا ان کو ایک پیمانے کے طور پہ دیکھا جاتا ہے۔ ان کو اگر ہم سمجھ کے ان کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنا کے سمجھیں گے تو ہمیں بہت سی چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں، بہت سے لوگوں کو سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے، خود کو جو ہے ایون کہ خود کو ڈیولپ کرنے میں، خود کو مزید بہتر بنانے میں ہیلپ فل ثابت ہوتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ آئندہ کسی بھی پروگرام میں کسی بھی موضوع پہ آپ کے پاس کوئی سوال ہو تو مجھے learnwithafaf@gmail.com کی ID پہ سوال کیجیے۔ پروگرام کے نیچے آپ کسی بھی پروگرام کے نیچے سوال کر دیجیے۔ آئندہ پروگرام کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔
پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.